वेलकम बैक। सुबह से आगे में ब्रेक के बाद दोबारा खुशामदीद। रवां बरस जुलाई में जारी करदा अक़वाम मुत्तहिदा की एक रिपोर्ट थी, उसके मुताबिक पाकिस्तान उन 11 ममालिक में से एक है जहां पर HIV सबसे ज्यादा फैला हुआ है, और पाकिस्तान का शुमार उन 5 ममालिक में भी होता है जहां पर HIV के वायरस का शिकार अफराद में से निस्फ को अपने अंदर मौजूद इस बीमारी का सिरे से पता ही नहीं होता, इल्म ही नहीं होता उन्हें कि वो इस बीमारी में मुब्तला हैं। अब HIV क्या है, कैसे फैलता है, इसका इलाज किस तरह मुमकिन है, कौन सी एहतियाती तदाबीर है जिनका इख्तियार करना चाहिए और उसकी वजह से बचा जा सकता है एड्स से, और वो लोग जो कि इस बीमारी का शिकार हैं उनको किस तरह सस्ता और बवक्त इलाज फराहम किया जा सकता है, और जो माशरे में इनको मुश्किलात हैं उनसे कैसे निपटा जा सकता है। HIV पर काबू पाने में क्या चीज़, एक और ये सबसे अहम चीज़ है, क्या चीज़ है जो कि अमाने है इसमें, या तो सदमा है या शर्म है या इस बीमारी का मैग्नीट्यूड इतना ज़्यादा है। तो इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं शहबाज अकबर चौधरी साहब, जो कि स्पीक ट्रस्ट है, एक इदारा है जो कि एड्स के मरीजों के लिए काम करता है, उसके CEO हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी। शहबाज, सबसे पहले तो हमें कुछ स्टैटिस्टिक्स के बारे में बता दीजिए। एक तो जो हमने कुछ स्टैटिस्टिक्स अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट से बताए, लेकिन इन टर्म्स ऑफ नंबर ऑफ पेशेंट्स स्टैटिस्टिक्स क्या हैं? पाकिस्तान में इस वक्त जो एस्टिमेटेड नंबर है अंदाज़न वो हैं 1,65,000, लेकिन इससे ज़्यादा भी हो सकते हैं, इससे कम भी हो सकते हैं। ये तो वो केसेस हैं जो रिपोर्टेड होंगे ना? ये वो है जो एस्टिमेटेड है, रिपोर्टेड बहुत कम है। उसमें से सिर्फ 24,000 के करीब लोग रजिस्टर्ड हैं। रजिस्टर्ड मतलब जिनका हुकूमत को पता है कि ये लोगों को इन्फेक्शन है और इनको दवाई चाहिए, या जो बाकायदा इलाज करा रहे होंगे। और जो इलाज करा रहे हैं वो उससे भी कम है, क्योंकि हर किसी का इलाज नहीं होता। इलाज उसका होता है जिसकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब होती है। तो अच्छा, अभी ये जो से मतलब आपने बताया कि 1,65,000 के करीब जो ये पेशेंट्स हैं, इनकी कोई डिस्ट्रीब्यूशन, एज ग्राफिक्स, डेमोग्राफिक्स? हाँ, इनकी है। सबसे ज़्यादा देखिए हमारे यहाँ पाकिस्तान में कुछ खास ग्रुप्स हैं जिनके अंदर ये पाया जाता है। सबसे बड़ा ग्रुप जो है, जो लोग इंजेक्शन या टीके के जरिए नशा करते हैं, उसमें से रफली 100 में से 37-38% लोग ऐसे हैं जो इसका शिकार हैं। और कसूर में इन्हीं लोगों के अंदर 50% जो इंजेक्शन के जरिए नशा करने वाले लोग हैं, उनके अंदर 50% से ज़्यादा लोगों के अंदर ये पाया जाता है। उसके बाद फिर वो लोग जो कि जिस्म बेचने के धंधा में मुलविस हैं, वो औरतें हैं या ख्वाजा सरा हैं या मर्द हैं या वो बच्चे हैं जो कि ज़बरदस्ती इस फील्ड में धकेले जाते हैं, वो उनका भी एक बड़ा नंबर है। फिर ट्रक ड्राइवर्स, फिर उसके अलावा माइग्रेंट वर्कर्स भी एक बड़ा ग्रुप है जो मुल्क से बाहर जाके दुबई, कतर, ओमान या बाकी सऊदी और गल्फ स्टेट्स के अंदर जाके काम करते हैं। उनकी वल्नरेबिलिटी भी काफ़ी ज़्यादा है, चूँकि वहाँ पे फ्रीडम काफ़ी होती है और इनके पास नॉलेज नहीं होता, जाने से पहले मुकम्मल तौर पे आगाह नहीं किया जाता इनको। तो ये कुछ ग्रुप हैं जिनके अंदर पाया जाता है। क्या हमारे पास कोई ऐसी एरिया वाइज स्टैटिस्टिक्स मौजूद है कि किस सूबे में ज़्यादा है? सबसे ज़्यादा पंजाब में पाया जाता है, और पंजाब में पाया जाता है। फिर उसके बाद अभी आपने रिसेंटली सिंध में बहुत सारे लड़काना में, ये एक बहुत हॉट टॉपिक है मेरा ख्याल है। इसके ऊपर मैं ख़ास तौर पर आज मैं बात करना भी चाहता था कि अभी देखें, अभी उन्होंने सिंध के अंदर कोई 22-23-25 हज़ार के करीब लोगों के टेस्ट किए, और उसमें से 1100 के करीब लोगों को HIV निकला, और उनमें से 700-800 के करीब बच्चे हैं। अब ये एक बहुत ही ख़तरनाक बात है कि छोटे छोटे बच्चे हैं, उनकी पूरी ज़िंदगी कैसे गुजरेगी। अभी मैं कल ही पढ़ा था कि उन बच्चों को उन बच्चों के साथ बाकी बच्चे खेलते नहीं हैं, उनको कोई उनके साथ हाथ नहीं मिलाता, उनके माँ बाप को बोलते हैं कि आप हमारे घर नहीं आए। हालांकि ये बात सबको पता होनी चाहिए कि हाथ लगाने से, गले मिलने से, साथ खाना खाने से नहीं फैलता ये। और ये वो बच्चों की वजह क्या हुई, अचानक से ये केसेस किस तरह सामने आए सिंध में? हमारे मुल्क में देखें, जो नीम हकीम जो होते हैं, अताई डॉक्टर जिसे भी कहते हैं हम लोग, अनसर्टिफाइड मेडिकल प्रैक्टिशनर्स भी कह सकते हैं इनको, इन लोगों ने मुख्तलिफ गलियों के अंदर, मोहल्लों के अंदर छोटे छोटे क्लिनिक्स बनाए। इनके ऊपर मॉनिटरिंग मैकेनिज्म कोई स्ट्रॉन्ग नहीं है, कोई इनके सर्टिफिकेट्स आके नहीं देखता, कोई इनका बैकग्राउंड चेक नहीं करता, कोई इनकी प्रैक्टिसेस को नहीं देखता कि ये हर मरीज़ के साथ इनका कैसे रवैया इनका रहता है। और उन्हीं की वजह से वो क्या हो रहा था कि वो एक ही इंजेक्शन था और वो पैसे बचाने के लिए हर एक को लगा देता है। ठीक है। अच्छा, अब एक चीज और भी आपने यहाँ पर मेंशन की कि वो लोग उससे भी कम नंबर में, एक तो वो केसेस हैं जो रिपोर्टेड हैं, फिर एक वो केसेस हैं जिनको के अपने इलाज कराने के लिए वो लोग जा रहे होते हैं बाकायदा तौर पर, इनका नंबर उनसे कम है जो कि रिपोर्टेड केसेस हैं, जो रजिस्टर्ड हैं। इसकी क्या वजह है कि लोग इलाज के लिए नहीं जाते? शर्म है या सदमा शौक इतना बड़ा होता है? क्योंकि इस बीमारी को ओवरऑल दुनिया में माना जाता है कि लाइलाज बीमारी है और इसका कोई इलाज नहीं है। तो इलाज के बारे में भी थोड़ा सा बताएं, और उन लोगों के लिए भी बताएं कि जो अगर इनकाउंटर कर गए हैं इस डिसीज को, जिनमें के आ गए हैं इसके HIV पॉजिटिव हैं जो, तो वो आए इलाज की तरफ, इलाज मुमकिन है। मेरा ख्याल है कि सबसे बड़ा मसला ये है
کہ جو لوگ علاج کراتے نہیں ہیں ان لوگوں کے لیے ان کی پریشانی اگر میں اپنے آپ کو ان کے جوتوں میں ڈال کے سوچوں تو مجھے سمجھ آتی ہے، اور وہ یہ ہے کہ اگر میں علاج کرانے جاؤں گا یا جاؤں سوال گی پوچھیں گے لوگ تو لوگ دیکھیں گے یہ کہاں جا رہا ہے، اور وہ جو جگہ ہے وہاں پہ ایڈز کا علاج ہو رہا ہے، HIV کا علاج ہو رہا ہے، اور جب وہ وہاں جا کے جب میں جاؤں گا تو لوگ دیکھیں گے، پھر باتیں کریں گے، اور اوبیسلی اس بیماری کے ساتھ اس سے پہلے یہ سمجھنا ضروری ہے کہ یہ پھیلتا کیسے ہے اور کیسے نہیں پھیلتا، اور کیسے جو ہے نا یہ ہمارے ہاں اتنی مسکنسیپشن ہے، اتنے ہم لوگ خیالی پلاؤ بنا کے پھرتے رہتے ہیں، اسی کی وجہ سے اس کے بارے میں بات نہیں کر سکتے۔ اور ایک تو صحت کا مسئلہ ہے، کہیں اسلام میں نہیں لکھا، کہیں شریعت میں نہیں لکھا ہوا کہ آپ صحت کے مسئلوں پہ بات نہیں کر سکتے، یا کسی چیز میں اگر جنسی تعلقات شامل ہیں تو اس چیز پہ بات نہیں کر سکتے۔ تو چونکہ اس کے پھیلاؤ کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اگر سرنج کو بار بار استعمال کیا جائے مختلف لوگوں پہ، یا پھر اگر غیر محفوظ جنسی تعلقات ہوں، اب ایک قدرتی عمل ہے غیر فطری غیر محفوظ، نہیں غیر محفوظ اور غیر فطری دو الگ الگ چیزیں ہیں۔ غیر فطری بھی اگر محفوظ ہوگا تو مسئلہ نہیں ہے۔ غیر فطری جو ہے وہ تو ہونا ہی نہیں چاہیے نا اصولاً، تو غیر فطری کو آپ انکریج تو نہیں کر سکتے نا ہم۔ میں یہ بتا دوں کہ نہ میں ایک مولوی ہوں، نہ مولوی کی بات نہیں ہے، کوئی اور، میں بس یہ کہنا چاہتا ہوں، چھوڑیں یہ پھر ڈیبیٹ رہنے دیتے ہیں، جو بھی ہو، کم سے کم میں نیشنل ٹی وی پہ بیٹھ کے یہ بات نہیں کہہ سکتا ہوں کہ جی غیر فطری جو ہے وہ اگر محفوظ ہو تو اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے، سوری میں یہ نہیں کہہ سکتا ہوں کم از کم۔ دیکھیں یہ بھی علاج کے اوپر یہاں پہ ایک بات ضروری ہے کہنا، کوئی چھوٹے بچے ہوتے ہیں، اس بچوں کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے، قصور سے آپ نے قصور کا واقعہ سنو گا، 200-300 بچوں کے ساتھ زیادتی ہوئی، اب وہ غیر فطری تعلقات ہی تھے، رائٹ؟ لیکن اب دیکھیں وہ بچوں کی ولنریبلٹی جو تھی وہ غلط ہوا نا ان کے ساتھ، بالکل۔ اب ان کی جو ولنریبلٹی تھی، اب ان بچوں کو نہ پتا تھا، نہ جو لوگ ان کے ابیوز کر رہے تھے، ان میں سے کتنے لوگوں کو جنسی تعلقات محفوظ بنانے کے بارے میں پرواہ کی ہوگی انہوں نے، میرا نہیں خیال۔ میں بیسیکلی جو میں اس کو سم اپ کر دیتا ہوں کہ جو غیر فطری ہے وہ تو ہونا ہی نہیں چاہیے، اصولاً اخلاقاً مذہباً ہر طرح سے وہ ہونا ہی نہیں چاہیے۔ اس کے اوپر دیکھیں ہمارے ملک میں، ہمارا ایک اسلامک ملک ہے، محفوظ بنا کر مطلب اگر ہم کہتے ہیں کہ جی اس کو محفوظ کر لو تو یہ تو ہم ایک غلط راستے کی طرف جا رہے ہیں نا۔ سب سے پہلے دیکھیں سب سے ضروری جو چیز ہے نا کہ اس کو محفوظ رکھنا چاہیے، یہ لوگوں کو پتا ہونا چاہیے کہ اگر ان کے ایک پارٹنر ہیں یا زیادہ ہیں وہ، اور ایک سے زیادہ پارٹنر بھی نہ رکھیں لوگ، چونکہ آج کل میں نے یہ دیکھا ہے کہ یہ صرف خواجہ سراؤں تک محدود نہیں ہے بات، جوان لوگ جو ابھی اسلام آباد کے لوگ بھی جو 21-22 سال کے لڑکے ہیں، یہ لوگ جسم بیچنے والی عورتوں کے پاس نہیں جاتے کیا؟ یہ جاتے ہیں، غلط ہے نا، میں یہی تو یہ بھی غلط ہے، اور میں یہی کہہ رہا ہوں کہ ہم اس ڈیبیٹ کو ایک طرف رکھتے ہیں، جب بات آتی ہے علاج کی اس کی طرف جانے سے پہلے جو ریزرز اور جو باربر شاپس میں جاتے ہیں، یہ ساری بلیڈز وغیرہ ان سے پھیلتا ہے، یہ سب سے زیادہ ضروری ہے کہ جب بھی آپ ڈاکٹر کے پاس جائیں اس کو بولیں نئے سرنج لگائے، جب بھی آپ نائی کے پاس جاتے ہیں یا باربر کے پاس جاتے ہیں اس کو بولیں کہ ہمیشہ نیا بلیڈ استعمال کریں، اور ڈسپوزیبل اس طرح بھی آتے ہیں آج کل جو ایک ہی دفعہ استعمال ہونے کے بعد پھینکے جا سکتے ہیں، پلاسٹک کے بنے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد پھر جب بھی ڈینٹسٹ کے پاس جائیں یا کان یا ناک چھدوانے جائیں، یا آج کل تو یہ مینیکیور پیڈیکیور پہ بھی مشینیں استعمال ہوتی ہیں جو کافی عورتوں پہ ایک ہی لگا دیتے ہیں اور اس سے بھی پھیل سکتا ہے، اور صرف HIV نہیں اور بھی بہت ساری بیماریاں ہیں، ہیپاٹائٹس جیسی بیماریاں ہیں، اور ہیپاٹائٹس کے بے تحاشا مریض ہیں۔ علاج سستا اور آسان ہے، علاج مفت ہے اصل میں، اور لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ ابھی آپ اگر جائیں گے اسلام آباد میں پنس میں یا پشاور جائیں گے تو آپ کو پتہ ہے کہ آپ جو ہے 15 روپے کی آپ کی پرچی بنے گی، اور اس کے بعد آپ کی ٹیسٹ بھی فری ہوگا، آپ کی کاؤنسلنگ بھی مفت ہوگی، پھر اس کے بعد آپ کو دوائی بھی مفت ملے گی، اور پوری زندگی ملتی رہے گی جب تک آپ چاہیں گے۔ ہاں لیکن ان لوگوں کے لیے مسئلہ ہے جو لوگ ابھی فرض کریں سوات کے اوپر گاؤں میں رہ رہے ہیں یا گوٹکی میں رہ رہے ہیں یا دادو میں رہ رہے ہیں، ان بیچاروں کو کافی دور جانا پڑتا ہے اور وہ غریب لوگ ہوتے ہیں۔ بالکل، یعنی کہ اس کا علاج جو ہے وہ اویلیبل ہے، سستا بھی نہیں بلکہ یوں کہیں کہ مفت ہے اور آسان ہے، لیکن یہ کہ علاج کی طرف لوگوں کو جانا چاہیے، لیکن اس سے پہلے اویئرنیس کی بہت زیادہ ضرورت ہے، اس پہ گورنمنٹ لیول پر بھی کام ہونا چاہیے کہ اویئرنیس پھیلائیں اور زیادہ سے زیادہ پھیلائیں، اور صرف شہروں میں ہی اربن ایریاز میں اس پہ بات نہ ہو بلکہ گاؤں دیہاتوں میں جہاں دور دراز لوگ ہیں، جہاں پر ایون انٹرنیٹ نہیں ہے یا ٹی وی کے سگنلز بھی نہیں ہوتے، وہاں پر جا کر لوگ جائیں اور بائی فٹ جائیں اور وہاں پر جا کر لوگوں کو بتائیں کہ کن کن چیزوں سے ایڈز پھیلتا ہے۔ بالکل، بہت شکریہ شہباز، آپ کا وقت دیا۔